Assalamu alaikum, my dear students. We are studying history for class 10th, and today we will be starting chapter number 2, that's nationalism in India. So आज हम इसी के बारे में जानेंगे कि नेशनलिज्म जो है ये इंडिया में कैसे इमर्ज हुआ। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि पहले लेसन में, पहले चैप्टर में हमने जाना कि नेशनलिज्म की वजह से यूरोप में जो बहुत सारी कंट्रीज़ थी वो कैसे नेशन स्टेट्स बनी, और इस नेशनलिज्म की वजह से ही लोग जो थे, लोगों की अंडरस्टैंडिंग्स जो थी वो चेंज हो गई। लोग अपनी आइडेंटिटी को अब पहचानने लगे थे, लोगों में यकसानियत पैदा हो गई थी। तो ये सारी बातें हमने पहले चैप्टर में डिस्कस की, दैट्स नेशनलिज्म इन यूरोप। सो अब हमें ये जानना है कि ये नेशनलिज्म इंडिया में कैसे इमर्ज हुआ। हाउ डिड दिस कॉन्शियसनेस, हाउ डिड नेशनलिज्म इमर्ज इन इंडिया। इंडिया में जो ये नेशनलिज्म थी ये कहीं ना कनेक्टेड थी एंटी कॉलोनियल मूवमेंट से, बिकॉज इंडिया एट दैट टाइम वाज ए कॉलोनी ऑफ ब्रिटिश। फाइन, इंडिया में भी लोगों में अब वो सेंस डेवलप हो चुका था। लोगों ने इस बात को तस्लीम किया था कि नहीं, वी आर नॉट रेडी टू रिमेन अंडर द कॉलोनियल बैनर, वी शैल बी फ्री फ्रॉम ब्रिटिशर्स। उनको भी इस चीज़ का अब एहसास होने लगा कि किस तरह से हम कॉलोनियलिज्म जो कॉलोनियल रूल जो हमारी कंट्री में एस्टैब्लिश है इसको कैसे एलिमिनेट किया जाए। लेकिन यहाँ एक दिक्कत थी हिंदुस्तान में चूंकि हम जानते हैं कि एक बहुत बड़ा मुल्क है, एक बहुत बड़ी कंट्री है, इसमें बहुत सारे लोग रहते हैं जिनकी अलग अलग आइडेंटिटी हैं, जिनका अलग अलग कल्चर है। तो ये अलग अलग ये कॉलोनियलिज्म को अलग अलग समझते थे कि अलग अलग तरीके से इस कॉलोनियलिज्म को हैंडल करते थे। ये इनकी एक्सपीरियंस जो थी वो वेरी करती थी। इनका नोशन ऑफ फ्रीडम जो था, कंसेप्ट ऑफ फ्रीडम जो था, वो भी अक्सर हमने देखा कि वो भी डिफर करता था। इस सिचुएशन में, इस स्टेज में क्या हुआ, एक ऐसे लीडर की ज़रूरत थी जो इन सब लोगों में यूनिटी पैदा कर सके, जो इन सब लोगों को एक ही मूवमेंट के अंडर रख सके। सो दैट लीडर वाज महात्मा गांधी। सो महात्मा गांधी ने क्या क्या किया, कौन से स्टेप्स इंप्लीमेंट किए, कौन से फिलोसफिकल ट्रेंड्स जो जिसकी वजह से उन्होंने लोगों को यूनाइट किया, बहुत डिफरेंट कम्युनिटीज ऑफ पीपल को यूनाइट किया अंडर वन बैनर। सो ये हम बाद में देखेंगे, लेकिन उससे पहले हम जानेंगे कि जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर छेड़ी गई थी, जो पहली आलमगीर जंग जिसको हम कहते हैं, जो ये वार छेड़ी गई थी, इससे क्या इम्पैक्ट्स इंडिया पे पड़े। क्योंकि हम जानते हैं पिछले क्लासेस में हमने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बारे में जाना है। जो ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर थी, इट स्टार्टेड इन 1914 टिल 1918। सो ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो थी, इसके इम्पैक्ट्स हमें देखने हैं कि हिंदुस्तान पे क्या पड़े। पहला और बड़ा इम्पैक्ट जो हिंदुस्तान पे पड़ा कि इससे डिफेंस एक्सपेंडिचर जो था, डिफेंस एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो गया। यानी ब्रिटिशर्स जो थे, ब्रिटिशर्स चूंकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट कर रहे थे, उस पार्टिसिपेशन की वजह से ब्रिटिशर्स जो थे उनकी एक्सपेंसेस जो थी, एक्सपेंडिचर जो उनका था, जो जंग में एक्सपेंसेस होते हैं, ये बहुत इंक्रीज हो गया। अब इसी एक्सपेंडिचर को फाइनेंस करने के लिए, कंपनसेट करने के लिए इन्होंने क्या किया, इनको पता था कि हिंदुस्तान जो है हमारे लिए सोने की चिड़िया है। ये एक्सपेंडिचर फाइनेंस करने के लिए इन्होंने हिंदुस्तान पर बहुत सारे टैक्सेस इंक्रीज किए। जस्ट लाइक द कस्टम ड्यूटीज इन इंडिया वर रेज्ड। हिंदुस्तान में बहुत सारे ऐसे कस्टम ड्यूटीज थे जिनको बढ़ाया गया, जिनको रेज किया गया। इसके अलावा इनकम टैक्सेस को भी इंक्रीज किया गया। इनकम टैक्सेस were also increased, were also introduced. It was the first time that income taxes were introduced in India. It was during the war times. Fine.
سو اس کے علاوہ ایک اور دقت، ایک اور مشکلات، ایک اور پرابلم جو لوگوں کو فیس کرنی پڑی ڈیورنگ دا فرسٹ ورلڈ وار، دیٹ پرائسز آف دا گڈس انکریزڈ. جو مختلف کمیڈیٹیز جن کو لوگ استعمال کرتے تھے اپنی روزمرہ زندگی میں، ان کے پرائسز اچانک سے بڑھنے لگی. کہا جاتا ہے کہ 1914 اور 1918 کے بیچ جو یہ جنگ کا پیریڈ تھا، اس میں تقریباً جو پرائسز آف دا گڈس تھی وہ ڈبل ہو گئی. اٹ ڈبلڈ بٹوین 1914 اینڈ 1918. سو یہ دوسری پرابلم، دوسری ہارڈ شپس جو لوگوں کو فیس کرنی پڑی انڈیا میں. اس سے کیا ہوا، عام لوگ جو تھے اس سے زیادہ ہی متاثر ہوئے، کیونکہ عام لوگ جو تھے اب یہ جو روزمرہ جو نیسسری کمیڈیٹیز جو یہ استعمال کرتے تھے، اب ان کو خریدنا ان کے لیے بہت ہی مشکل ثابت ہو رہا تھا. ٹھیک. اس کے علاوہ انگریزوں نے اور کیا کیا کیا. فورسڈ ریکروٹمنٹ ایک ایسی پالیسی تھی جس میں سے ہندوستان کے جو مختلف رورل ایریاز جو تھے، جو گاؤں کے لوگ جو تھے، ان کو زبردستی آرمی میں ریکروٹ کیا جا رہا تھا، کیونکہ انگریزوں کو فوج کی ضرورت تھی. اسی لیے ان کو پتہ تھا کہ ولیجرز میں ہم یہ پالیسی انٹروڈیوس کر سکتے ہیں. کیا ہوا کہ ولیجرز میں لوگوں کو زبردستی کی گئی، فورس کیا گیا کہ آرمی میں آپ کو حصہ لینا ہے. دیٹ ٹائپ آف پالیسی واز کالڈ ایز فورسڈ ریکروٹمنٹ. فائن. سو یہ سارے امپیکٹ جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ کس کی وجہ سے؟ فرسٹ ورلڈ وار کی وجہ سے ہے. ان 1918 اینڈ 1919، 1920 اور 1921، یعنی آفٹر دا فرسٹ ورلڈ وار. پہلے ہم نے دیکھا کہ فرسٹ ورلڈ وار کی وجہ سے لوگ پریشان تھے. اب یہ کہتے ہیں نا کہ مشکلات جب آتے ہیں تو ایک ساتھ آتے ہیں، مصیبت جب آتی ہے تو ایک ساتھ آتی ہیں. اسی طرح ہندوستان کے لوگوں کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہو رہا تھا کہ اچانک سے یہاں پر کراپ فیلئرز بھی ہو گئے. کراپس فیلڈ ان مینی پارٹس آف دا انڈیا. ہندوستان میں بہت سارے علاقے ایسے تھے جہاں پر کراپ فیلئر ہوا. ٹھیک. اس سے کیا ہوا؟ شارٹیج آف فوڈ ہو گیا. اب غذا کی قلت بڑھنے لگی. اور ان سارے ہارڈ شپس کو ایک ایسی بیماری نے اضافہ کیا. وہ بیماری کون سی تھی؟ وہ انفلوئنزا ایپیڈیمک تھی، جو مہلک بیماری تھی، جس کی وجہ سے لوگوں کو اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا. یہ ایک ایسی بیماری تھی جو ہم آج فیس کر رہے ہیں، جیسے ناول کووڈ-19. اسی طرح سے یہاں بھی ایک بیماری آ گئی، بیماری پھیل گئی. کہا جاتا ہے ایک سینسس کے مطابق، 1920 کے سینسس کے مطابق تقریباً 12 سے 13 ملین لوگ اس بیماری کی وجہ سے مر گئے. 12 سے 13 ملین. آپ جیسے کہ جانتے ہیں کہ 1 ملین 10 لاکھ کے برابر ہوتا ہے. ٹھیک. تو یہ ساری ہارڈ شپس جو تھی، جو جس کو لوگ فیس کر رہے تھے، جن پرابلمس کو، جن مشکلاتوں میں لوگ گزر رہے تھے، اب لوگوں کو ایک امید تھی. ان میں ایک امید کی کرن جاگی تھی کہ شاید فرسٹ ورلڈ وار ختم ہونے کے بعد، شاید یہ ہماری جو پریشانیاں ہیں شاید یہ دور ہو سکتے ہیں. لیکن ایسا نہیں ہوا. اسی سچویشن میں، اسی سٹیج میں اب گاندھی جی آتے ہیں ساؤتھ افریقہ سے ریٹرن ہو کے. when گاندھی جی came back from South Africa in about Jan 1915، تو اب گاندھی جی نے ایک نیا طریقہ لوگوں کو سکھایا اسٹرگل کرنے کا، پروٹیسٹ کرنے کا. ایک نیا اسٹرگل سکھایا ان کو، کہ انہوں نے ان کو سکھایا کہ انگریزوں کے خلاف ہم کیسے لڑیں گے. تو وہ نیا طریقہ کیا تھا، وہ نئی فلسفی جو گاندھی جی نے لوگوں کو سکھائی، تو وہ کیا تھا، وہ ہم اگلے ٹاپکس میں پڑھیں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی ہم پڑھیں گے. اس میں ہم نے کیا پڑھا، آپ کو یاد رکھنا ہے کہ نیشنلزم جو تھا وہ انڈیا میں کیسے ایمرج ہوا. اور اس میں بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک آ گیا بیچ میں، دیٹ از دا امپیکٹس آف دا فرسٹ ورلڈ وار. یہ شاید ایگزام میں بھی آ سکتا ہے آپ کو. ٹھیک. سو گڈ بائے.